इस वक्त हमारे साथ इस खुसूसी बातचीत में मौजूद हैं प्रोफेसर फ़ारूक फ़याज़ साहब। किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, श्रीनगर ज़िला से इनकी वाबस्तगी है। शहर ख़ास इलाके में आप तवल्लुद हुए और साथ ही आपको बताते चलें कि रवां बरस यौम जमहूरिया के मौके पर आर्ट और लिटरेचर के ज़ुमरे में इन्हें रियासती एज़ाज़ से सरफराज किया गया। इससे कबल भी आपने साहित्य अकेडमी एवार्ड बराए साल 2022 अपने नाम किया है। फ़ारूक साहब के ताल्लुक से अर्ज़ करता चलूँ कि आप एक मुअर्रिख़ हैं और कश्मीर यूनिवर्सिटी के शोबे हिस्ट्री के आप साबिक सरबराह भी रह चुके हैं। कश्मीर के फ़ोकलोर के ताल्लुक से अगर हम बात करें तो उन पर इनका काम इंतहाई अहमियत का हामिल है। अलावा अज़ीं आप अंग्रेज़ी में भी लिखते हैं, कश्मीरी में भी लिखते हैं। मज़ीद इस ताल्लुक से इनसे इस्तिफ़ादा लेने की कोशिश करेंगे। सर, सबसे पहले आपको एज़ाज़ मिला है रियासती सतह का, हमारी तरफ से मुबारकबाद। कैसी फीलिंग्स हैं? खैर मुबारक है। तो आम बात है कि मतलब कि इंसान तो खुश हो जाता है कि जब उसकी वर्क्स को, जब उसकी स्टडी को मतलब कि रिकग्निशन मिलती है सरकार की ओर से, गवर्नमेंट की ओर से, या किसी कल्चरल या लिटरेरी इदारे या एकेडमिक इदारे की ओर से। सर, चूँकि आप एक मौरख़ भी हैं और कश्मीर की जड़ों के साथ जुड़े हैं, फ़ोकलोर पे आपको अबूर हासिल है, अपने नाज़रीन की दिलचस्पी के लिए जानना चाहूँगा। हम बड़े फ़ख्र से कहते हैं ना कि हमारी कश्मीर की जो तारीख़ है वो 50,000 साल पुरानी है, लेकिन जब हम फ़ोकलोर के ताल्लुक से बात करते हैं, क्या फ़ोकलोर में हमें उसके इंडिकेशंस या वो सपोर्ट करते हुए दिखाई देते हैं? देखिए मतलब कि एक चीज़ है जो मतलब कि मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। तो अप टिल वेरी रिसेंटली मतलब कि फोकलोर वाज ट्रीटेड एज अनहिस्टोरिक, एज ए स्टडी ऑफ डिसिप्लिन। लेकिन एक वक्त जो है, अब जब हम हिस्ट्री को टोटलिटी में लेते हैं तो टोटलिटी में मतलब कि इंसान जो है, जो तारीख़ का जो मौजू है वो बहुत ही मतलब कि वसी हो चुका है। अब इंसान के ख्वाबों को भी अब एक लोकेलिटी या जो फोक है, जो आम लोग हैं, जो उनकी तारीख़ सिर्फ सियासी तारीख़ पे मुनहसर नहीं है, उनके ख्वाबों को, उनके सकाफ़ती मीरास को, उनके ख्वाबों और उनके शिकस्तों को भी मतलब कि तारीख़ का मौजू बनाया जाता है। लेकिन इनके लिए आपको चाहिए कि जो भी एस्टेब्लिश्ड सोर्सेज है उसके साथ साथ जो अनएस्टेब्लिश्ड सोर्सेज है या फोक सोर्सेज है उनको भी मतलब कि टटोलना है, ज़रूरी है। तो तब आप मतलब कि एक मुस्बत तारीख़ किसी कौम का मुरतब कर सकते हैं। आपका भी इशारा इसी तरफ है कि किसी भी तारीख़ का पता लगाने के लिए उसके फोकलोर से इस्तिफ़ादा किया जा सकता है। बहुत इस्तिफ़ादा, क्योंकि ये मतलब कि मैं एक चीज़ आपसे मतलब कि बेटा भी बताऊँगा कि मेजर जो सोर्स है तारीख़ का वो है लोग, और जो फोकलोर है वो क्रिएट करते हैं फोक लोग। तो इसलिए ये एक रिलायबल सोर्स है एक कौम की तारीख़ को रिकन्स्ट्रक्ट करने में, रिबिल्ड करने में। तो इसमें कोई शक नहीं है। जी सर, जम्मू कश्मीर एक ऐसा खिता है जहाँ पर 3 अदवार को इंतहाई अहमियत है। पहला हम इसे सूफ़ी दौर से भी ताबीर करते हैं, हम कहते हैं बुद्धिज़्म भी यहाँ पर था और हम कहते हैं कि शिविज़्म भी यहाँ पर था। तीनों 2 अदवार का जब हम मुताला करते हैं, क्या हमें फ़ोकलोर में भी उसकी झलक दिखाई देती है? डेफिनेटली मतलब कि आप देखिए मतलब कि हम तो मतलब कि नाज करते हैं क्योंकि अवर्स इज़ द ओनली रीजन दैट एज अ इट इज़ डिस्टिंक्ट टू मतलब कि रिटन हिस्ट्री। तो मगर कलहर ने 12वीं सदी में भी फोकलोर को भी एज ए सोर्स इस्तेमाल किया है। वो अपने ये ग्रेसन ने भी मतलब कि अपने देबाचे में कहा है। और हम जब देखते हैं कि कलहर ने मतलब कि जो फोकलोर था, जो लोगों का जो अदब था, अवामी अदब जो था, उनसे भी उन्होंने मतलब कि काफ़ी मदद ली है उस तारीख़ को रिकन्स्ट्रक्ट करने में। प्रोफेसर फ़ारूक फ़याज़ साहब की दिलचस्पी इस जानिब कैसे बढ़ी इब्तदाई दौर की अगर बात करें? देखिए मतलब कि मेरी एक चीज़ में मतलब कि आपसे, मैं तो श्रीनगर से ताल्लुक़ रखता हूँ। मेरे जो वालिद साहब थे वो जो गोल्डन एम्ब्रॉयडरी का काम करते हैं ना, हमारा कारखाना था। लेकिन वो उसके साथ साथ जो मतलब कि शख्सी हुकूमत के ख़िलाफ़ यहाँ पे जो सियासी जदोजहद चल रही थी, वो भी एक सियासी मकतब से ताल्लुक़ रखते थे। जेल भी गए हैं, लाठियाँ भी खाई है। तब वो मुझे कह रहे थे, जब मैं छोटा था, जब मैं उनके कारखाने पे जाता था, सुतू बरबर शाह में था, कि अगर काश मैंने पढ़ा होता तो मैंने मतलब कि ये जो तारीख़ है इसको कलमबंद किया होता। तो वालिद साहब का जो ये फ़करा जो था ये मेरे जहन में रह गया। तो ज़हनी सुकून भी फिर आपको मिला होगा जब आप और जब मैं मतलब कि फिर मतलब कि जब ग्रेजुएशन एसपी कॉलेज से की और जब यूनिवर्सिटी में चले आए, हालांकि मुझे लॉ में भी मतलब कि एडमिशन मिला, पॉलिटिकल साइंस में भी, बट आई प्रेफर टू बी देयर इन द डिपार्टमेंट ऑफ हिस्ट्री। अब डिपार्टमेंट के ताल्लुक से ही बात करें, जिस तरह तसनीफ़ व तालीफ़ का काम डिपार्टमेंट में हो रहा है, या जिस तरह हमारी तारीख़ को वहाँ पर पढ़ाया
جاتا ہے، کیا اس میں کچھ ریفارمز کی ضرورت ہے؟ آپ کیا سجیسٹ کریں گے؟ نہیں، ریفارمز کی ضرورت ہمیشہ ہوتی ہے. جو نالج کا جو ڈسپلن ہے، جو علم کا شعبہ ہے، یہ ختم ہی نہیں ہوتا، یہ مکمل نہیں ہوتا ہے. لوگ آتے ہیں، وہ اپنے اور سے تحقیق کا جو ملک کی جو پروسیس ہے، اٹ از اے کنٹینیوس پروسیس. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس کی حد بندی نہیں، یہ یہاں پہ ختم ہو گیا ہے. تحقیق کا جو کام ہے، علم کا جو شعبہ ہے، تو اس میں کوئی مطلب کہ کبھی مطلب کہ یہ از اے اینڈلیس مطلب کہ پروسیس. اور آج بھی مطلب کہ ہمارے ڈپارٹمنٹ میں اور بہت سے مطلب کہ اچھے ہسٹورینز کو پیدا کیا ہے. پروفیسر محمد اسحاق خان ہے، پروفیسر محمد اشرف وانی صاحب ہے، اور پروفیسر مشتاق احمد مطلب کہ کعوہ صاحب ہے، جو کام کر رہے ہیں اس پہ، تاریخ پہ کام کر رہے ہیں. اور مطلب کہ انہوں نے بھی بہت اچھا کام کیا ہے. سر، یہ تو آپ نے ان شخصیات کی بات کی جنہوں نے اپنا لوہا منوا لیا ہے. اب نوجوان نسل کے تعلق سے اگر بات کریں، ان کی جو ریسرچ ہوتی ہے، جس طرح سے وہ کام کریں، کیا آپ مطمئن ہیں؟ ایک چیز ہے بیٹا، جو یہاں پہ اب لوگ کی تحقیق میں جو نئے گیجٹس آئے ہیں، تو انہوں نے کام تو آسان کر دیا ہے، لیکن جو مشکل جو مرحلہ ہوتا ہے تحقیق میں، تو وہ تحقیق کا مسئلہ آپ جائیے گوگلز میں جائیے تو مطلب کہ یو کین گیٹ ایوری سارٹ آف انفارمیشن فرام دیر. لیکن اس سے پہلے جو کتابوں کا معاملہ تھا، جو انسائکلوپیڈیز کا جو معاملہ تھا، اس میں سے آپ کو مطلب کہ مختلف کتابوں سے درگزر کرنا پڑتا تھا. اور لائبریریز میں مطلب کہ جو اسکالر ہمارے تھے، زیادہ وقت دیتے تھے. لیکن آج میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو گیجٹس آئے ہیں، تو میں ٹیکنیکل ایڈوانسمنٹ کو میں مطلب کہ اس کی نگیٹ نہیں کر رہا ہوں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ چاہیے کہ یہ جو کتابوں کا جو مطالعہ ہے، اس شوق کو مطلب کہ رواں رکھنا ہے. اکثر لوگ گوگل پہ سرچ کی ہوئی کوئی بھی چیز ہے اسے حرف آخر مان لیتے ہیں. میں چاہوں گا ہمارے ناظرین کی جانکاری کے لیے آپ اس تعلق سے بتائیں. نہیں، یہ ضروری نہیں ہے کہ ہاں جی مطلب کہ وہ کون لکھتے ہیں. جو گوگلز میں جو کانٹینٹس دیتے ہیں نا، وہ کون ہوتے ہیں؟ وہ چھوٹے چھوٹے جو مطلب کہ اسکالرس ہوتے ہیں، وہی کانٹینٹس دیتے ہیں. مطلب کہ مختلف کتابوں سے جو بھی مطلب کہ کوئی چاہے مطلب کہ ریفرنس بک ہے، چاہے ٹیکسٹ بک ہے، ان سے وہ مطلب کہ لیتے ہیں. اور کبھی کبھی ایسا بھی ہوا ہے کہ مطلب کہ ڈس انفارمیشن کمیونیکیٹ ہو جاتی ہے. تو اس لیے مطلب کہ ہم ہاں کتابیں پڑھے، بچے جوان کتاب پڑھے، لیکن معیاری مطلب کہ کتب پڑھیے، ٹریش نہیں. کوئی ایسا شخص جس نے پروفیسر فاروق فیاض صاحب کو زیادہ متاثر کیا ہو؟ میں کہتا ہوں کہ میں نے سوسائٹی سے سب کچھ سیکھ لیا ہے. آئی ایم انڈیٹڈ ٹو کشمیری سوسائٹی. تو مطلب کہ سوسائٹی سے، مطلب کہ آپ جیسے لوگوں سے، اپنے بزرگوں سے میں نے بات کی ہے، ان سے مشاہدہ مطلب کہ ان کا مشاہدہ، ان کا جو تجربہ ہے، اس کو میں نے سمیٹ لیا ہے اپنے سینے میں. اور میں سمجھتا ہوں کہ آج جو جہاں پر فاروق فیاض کھڑا ہے، یہ بزرگوں کی دین ہے اور رب کریم کا فضل ہے. جب آپ ماضی کی طرف جھانکتے ہیں، کیا وہ ساری چیزیں آپ کی پوری ہوئی جو آپ نے کبھی سوچا تھا کہ کوئی کسب ابھی بھی باقی ہے؟ ارے میں دیکھتا ہوں مطلب کہ میں رب کریم سے شکریہ ادا، جو میں نے اس کو مانگا اسے زیادہ دیا، جو میں نے رب سے مانگا اسے زیادہ دیا. یہ انہی کا احسان اور فضل ہے. آپ مطلب کہ اس میں ہماری کوئی مطلب کہ یہ نہیں ہے. ہاں ٹھیک ہے، ہم اپنے اور سے ماڈسٹ طریقے سے محنت کر رہے ہیں، اور جو مطلب کہ اس کا جو مطلب کہ جو پھل دیتا ہے وہ رب العالمین دیتا ہے. تو اس کے لیے میں شکر گزار ہوں اپنے رب. آنے والے دنوں میں کس پروجیکٹ پہ اب آپ کام کر رہے ہیں؟ یہ تو آپ نے، میں کشمیر کی لٹریری ہسٹری کو ری رائٹ کر رہا ہوں کشمیری، اور یہ کنسپچول اسٹڈی ہوگی. یہ کنسپچول اسٹڈی، کیونکہ میں میڈیم انگلش اور نہیں کشمیری میں کیونکہ کچھ مطلب کہ کچھ تاریخیں ہی ہے مطلب کہ چاہے عبداللہ آزاد نے شروع کی، لیکن وہ بھی اردو میں ہے. اور اس کے بعد 2-4 بندوں نے کوشش کی، رہبر صاحب نے یا شوق صاحب نے. رہبر صاحب کا مطلب کہ ابھی وہ انفنشڈ ایجنڈا ہے، اور پھر شوق صاحب نے مطلب کہ جو درسی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے، چونکہ میں نے سوچا کہ میں تاریخ کا طالب علم ہوں، تو یہ مجھ پر فرض عائد ہوتا ہے، اور ساتھ میں لٹریچر کا بھی طالب علم ہوں. میں نے سوچا کہ میں ری رائٹ کروں گا کشمیر کی لٹریری ہسٹری کو. سر، ہماری طرف سے آپ کو نیک خواہشات، اور ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ ہے کہ آپ نے مجھے ٹائم دے دیا ہے، تو مطلب کہ اپنے لوگوں تک بات مطلب کہ پہنچانے تک. آئی ایم ویری تھینکفل ٹو یو. بہت بہت شکریہ سر ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے. تو ناظرین محترم، پروفیسر فاروق فیاض صاحب تھے ہمارے ساتھ، کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں. حال ہی میں یوم جمہوریہ کی تقریب کے دوران انہیں رواں برس لٹریچر کے لیے ریاستی سطح کا اعزاز دیا گیا ہے، اور ساتھ ہی صحت اکیڈمی سے بھی اعزاز آپ حاصل کر چکے ہیں. جموں کشمیر کے تعلق سے، کشمیری اور انگریزی زبان و ادب کے تعلق سے ایک نمایاں نام ہے. امید کرتے ہیں کہ ہماری یہ کوشش آپ کو پسند آئی ہوگی. دینک سویرا کے لیے سری نگر سے کیمرہ مین یسرف خان کے ساتھ میں زبیر قریشی.